अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं, क्या हाल है। तो 8 फरवरी को जो है वो इलेक्शंस हो गए और उसके अंदर जो है एक बड़े पैमाने पे जो है धांधली हुई है। तो अच्छा, इसके अंदर मैं बहुत छोटी सी बात इंक्लूड करना चाहूँगा जो मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है उसको एड्रेस करना। वो ज़रूरी चीज़ क्या है? वो पहली चीज़ ये है कि भाई जितने भी लोग हैं, पब्लिक हैं, आपको पता होगा कि आपका जो इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन करवाने के लिए उसका एक बजट है। वो बजट की अमाउंट आपको कुछ पता है कितनी है? ठीक है, वो आपके पैसे थे जो आपने मेहनत किया, एक एक्यूमुलेटेड, या जितने भी पाकिस्तानियों ने टैक्स दिए हैं, ठीक है, तो उसके ऊपर उसी की पैसों से जो है वो इलेक्शन करवाए जाते हैं। ठीक है, और उस इलेक्शन करवाने में आपका एक दिन लिया जाता है, फिर आप ख्वार होते हो और फिर आप ख्वार होने के बाद जाके इलेक्शन देते हो। ठीक है, आज इसमें 2 से 3 बातें ऐसी हैं जो समझने की हैं, सीखने की हैं। पहली बात तो ये कि ये आपके लिए ही किया करवाया जाता है, तो इसका मतलब ये है कि आपको फैसिलिटेट सही से किया जा रहा है, नहीं किया जा रहा। हमारा ऐसा कौम का मुतालबा ये होना चाहिए कि भाई आज हम कोई डम्प्ड पीपल नहीं हैं। एप्लीकेशन का दौर है, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस का टाइम है। आप एप्लीकेशंस बनाएं, ठीक है, आप एप्लीकेशंस बनाएं और उसके ऊपर हमसे क्या कहते हैं वोटिंग लें। तो फिर वोटिंग रिज़ल्ट सिर्फ लाखों तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि 22 करोड़ आवाम है। 22 करोड़ आवाम में जितने भी 18 साल के लोग हैं नादरा में, चाहे वो ओवरसीज़ हों या वो ओवरसीज़ नहीं हो, वो आराम से दे सकते हैं। बात खत्म। इसके लिए स्पेसिफ़िकली कौम को निकलना पड़ेगा, एहतजाज करना पड़ेगा, ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ज़्यादती है। आपका इलेक्शन कमीशन आपके साथ ज़्यादती कर रहा है कि आपको उसके लिए एक दिन की छुट्टी लेनी पड़ती है, पूरा दिन लाइन में लगना पड़ता है जब किसी ज़रूरत नहीं है। टाइम, कॉस्ट, पैसे सब ज़ाया हो रहे हैं धड़ाधड़। ठीक है, कोई आर ओ की कोई ज़रूरत नहीं है। एप्लीकेशन में सारा काम ऑटोमेटिक हो जाएगा और सारा काम प्रोग्रामिंग के थ्रू हो जाएगा, रिसोर्सेज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मानता हूँ ये एक अलग फैक्टर है कि आजकल का डिजिटलाइजेशन जॉब रिड्यूस कर रहा है, रिमूव कर रहा है, तो ये इस बात से इसका कोई ताल्लुक कंसर्न अभी फ़िलहाल नहीं हम लेंगे, वो एक अलग बहस है। फ़िलहाल ये है कि हमारे पैसे लग रहे हैं, तो हमारी कोशिश ये होगी कि ऑप्टिमल, बेस्ट, प्रोडक्टिव सोल्यूशन की तरफ हम जाएं, ना कि हम वही बोसीदा पुराना तरीक़ा इस्तेमाल करें जिसमें हमें लॉस ज़्यादा है, प्रॉफिट और बेनिफिट्स नहीं है। ठीक है, एक तो ये बात होगी। ठीक है, अच्छा, दूसरी बात ये है कि जितने भी लोग हैं, पब्लिक में से कुछ लोग निकलते हैं, सियासतदान बनते हैं, कुछ पावरफुल होते हैं, कुछ जागीरदार होते हैं, कुछ एक्टिविस्ट होते हैं, कुछ रिप्रेजेंटेटिव लोग होते हैं, कुछ कारोबारी लोग होते हैं, सारे पाकिस्तानी हैं। ठीक है, तो कुछ बुरे भी होंगे, कुछ अच्छे भी होंगे, कुछ तो नहीं कह सकते मेजॉरिटी में अगर आप देखा जाए, लेकिन वॉट एवर, हमारी बहस ये नहीं है कि कौन अच्छा है कौन बुरा नहीं है, लेकिन वो रिप्रेजेंट होते हैं, हम उनको वोट देते हैं। ये सारा स्टेक पाकिस्तानियों से रिलेटेड है। दूसरी बात, आपके साथ 2 नंबरी की गई इदारों ने, ठीक है, गलत किया गया, ज़्यादती की गई, वोटिंग्स में प्रॉब्लम्स की गई, करप्शन की गई। तो अब आपका मुतालबा ये तो ठीक है कि इसको ठीक करो, लेकिन क्या उस बंदे की क्रेडिबिलिटी लॉस हो चुकी है इस वक्त? कानूनी तौर पर उस बंदे की क्रेडिबिलिटी लॉस हो चुकी है जो उस वहाँ का जिम्मेदार था। पब्लिक को, कौम को ये करना चाहिए कि सबसे पहले वो उस लोगों को आइडेंटिफाई करें, उनका नाम कौन था, जिम्मेदार कौन थे, कम से कम 3 हायरार्की। उस हायरार्की में जो फर्स्ट लेवल पर्सन, सेकंड लेवल पर्सन और उससे हायर लेवल पर्सन, वो तीनों लोग, वो आर ओ है, वो उसका जो क्या कहते हैं, मुझे नहीं पता, मैं इतना नहीं जानता, लेकिन लाजमी तौर पे कोई ना कोई हायरार्की तो होगी ना सिस्टम के अंदर। उन तीनों लोगों के नाम आपको पता होंगे जिसने ये हरकत की है। करप्शन का मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि किसी ने लूट मांगी। करप्शन का मतलब होता है कि जिस काम के लिए आपको लगाया जा रहा है वो आप उसको प्रॉपर तरीके से कर रहे हो, नहीं कर रहे हो। एक करप्ट का मतलब यही होता है, फाइल करप्ट हो जाना या कोई चीज़ करप्ट हो जाने का मतलब ये होता है कि वो काम नहीं कर रही। अगर आप वो काम नहीं करो तो आप करप्ट हो। उस करप्शन को ख़त्म करना है, ताकि एक यूज़फुल टूल है, वो बंदा करप्ट हो चुका है,
اس بندے نے اس درمیان میں پرفارمنس نہیں دی, اب اس کے اوپر پریشرائز تھا, کچھ بھی تھا, اس کو کمپلین کرنی تھی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اس کو کچھ نہیں بولے. اس میں ہم بھی مجرم ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی کے سر پہ بندوق رکھے اور بولے کہ تمہیں ڈاکہ مارو اور یا قتل کرو, ٹھیک ہے, چل سر پہ بندوق رکھنے کی الگ بات ہوتی ہے, یا کسی کو کوئی دھمکی دے, ٹھیک ہے نا, یا کوئی پریشرائز کرے, آپ کا کام یہ ہے کہ آپ جا کے متعلقہ ادارے کو انفارم کرو کہ بھائی یہ میرے ساتھ ہوا ہے, یہ میرے ساتھ کروایا گیا, آپ اس بندے کو آئیڈینٹیفائی کرو, ٹھیک ہے. یا تو آپ جاب چھوڑ دو, ٹھیک ہے نا, کیونکہ بھائی آپ کا روزی روٹی کا مسئلہ ہے, آپ حرام کھا رہے ہو, ٹھیک ہے نا. اگر آپ کو کوئی بندہ پریشرائز کر رہا ہے یا پیسے دے رہا ہے, پہلے تو اس کی کمپلین, برائب کر رہا ہے تو آپ کمپلین کر سکتے ہو, پریشرائز کر رہا ہے تو ٹھیک ہے, آپ پہلے تو مجبور ہو, ٹھیک ہے, پہلے اپنی جان کو محفوظ کرو, اس کے بعد آپ کمپلین کرو. اگر آپ کمپلین نہیں کرتے ہو تو آپ اس کے اندر شامل ہو, اس جرم کے اندر آپ بھی برابر کے حصے دار ہو. جب تک کہ آپ جا کے یہ بتاؤ نہیں کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے اور میں اس بدے کی نشاندہی کرتا ہوں, ٹھیک ہے, یہ آپ کو کرنا پڑے گا, ادر دین آپ بھی کیا کہتے ہیں اس جرم کے حصے دار ہو گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ایک جرم ہوا ہے گورنمنٹ کے اندر, اور اس کے اندر جہاں تک کڑیاں ملتی ہیں, جو بھی مطلب ڈیفالٹرز ہیں, یا جو بھی وہ لوگ ہیں جو آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں اس پورے سرکٹ کے اندر, چاہے وہ اس کے اندر کوئی بھی کہہ لو کہ لوگ ہوں شامل, مطلب جو کوئی پرائیویٹ سیکٹر ہو, گورنمنٹ سیکٹر ہو, اس سے تو بری الزما ہو کہ واٹ ایور ہو از دا پرسن, جسٹ نیڈ ٹو بی دا نیم ان ٹو اسپیسیفک کیس, ایف آئی آر درج کروانی ہے, کچھ بھی کروانا ہے, وہ ہونی چاہیے. آپ متعلقہ تھانے میں جائیں, آپ اس کے اوپر ایف آئی آر درج کروائیں. اس کی ذمہ داری تمام سیاسی جماعتوں پہ بھی پڑتی ہے, پبلک پہ بھی پڑتی ہے, ٹھیک ہے, آپ کو, اور کم از کم ان کو سزا ہونی چاہیے, نہ کہ صرف کہ وہ بلیک لسٹ ہوں, ان کو جاب سے نکلوایا جائے, بلکہ ان کو سزا بھی ہونی چاہیے, کیونکہ انہوں نے یہ قوم کا نقصان اور وہ کیا ہے, ان کے ساتھ دھوکہ دہی کی ہے, ایک طریقے سے ٹیمپرنگ کی ہے. تو ٹیمپرنگ کرنا تو یہ تو جرم ہے. تو یہ بات تو تب بنے گی, جماعت اسلامی کو بھی میں بولوں گا, ان کے تمام لوگوں کو, پی ٹی آئی والوں کو بھی بولوں گا, یا جن کے ساتھ بھی اس طرح کی جو چیزیں ہوئی ہیں, وہ باقاعدہ سب سے پہلے گورنمنٹ اداروں کو, جن کو کام کرنا تھا, ان کو وارننگ دے دیں, وارننگ لیٹر دے دیں کہ بھائی جو بھی اس میں شامل تھا, ذمہ دار تھا, آپ خود جا کے الیکشن کمیشن کے اندر اپنا ایک لیٹر سبمٹ کروا دیں ایز اے پروف کہ میرے ساتھ ایسا ہوا اور میں نے ایسا کیا, میرے اوپر یہ بندہ تھا. تو اور جب آپ آئیڈینٹیفائڈ ہو چکے ہو, آپ جاب کر رہے ہو, آپ باقاعدہ آپ کی ریپریزنٹیشن ہے, آپ کہاں رہتے ہو, اسے سب تو ڈالے جو ہیں صرف وہ پاکستانی لوگوں کے لیے تو نہیں چل سکتے نا, تو آپ کے لیے بھی چل سکتے ہیں. تو پاور میں جب جو آئے گا تو اس کو بھی آپ کو مد نظر رکھنا ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ اب تو یہ بات ہو گئی ہے کہ بھائی کچھ پارٹیز کو اب کسی کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اب جب ان کو ضرورت نہیں ہے تو جب وہ پاور میں آئیں گے تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا. تو پہلی بات یہ کہ آپ اپنے آپ کو پہلے بچاؤ اور ایمانداری سے کام کرو. دنیا میں آئے ہو, اللہ رسول کو بھی اگر نہیں مانتے ہو تو وہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا, لیکن کم از کم ایک سسٹم میں رہتے ہوئے اس کو پروٹوکول کو ماننا بھی ضرور. خیر ایک الگ بات بحث ہو رہی ہے. تو یہ 2-3 چیزیں ہیں. پہلا کام یہ پبلک کو اور سیاسی جماعتوں کو جن کے ساتھ غلط ہوا ہے ان کو یہ کرنا ہے کہ بھائی پہلے آپ جاؤ اور جا کے ان کو آپ رپورٹ درج کرواؤ, ان کو سزا ہونی چاہیے, کم از کم 5 سے 10 سال کے درمیان کی سزا ہونی چاہیے, تاکہ یہ آگے کے لوگوں کے لیے یادداشت ہو کہ مذاق نہیں ہو رہا. جس کا دل چاہے کوئی بھی مذاق کرے, ملک کی مذاق کے لیے نہیں بنا ہے کہ جس کا دل چاہے آپ کے اوپر تھوکے مذاق کرے. پاکستانی پبلک اتنی زیادہ کیا کہتے ہیں کمزور ہے کہ ان کے اوپر کچھ کرتے رہو تو وہ کچھ نہیں کر سکتے. تو جو کرنا چاہیے وہ کرو گے تو پھر کچھ ہوگا نا. آپ اپنی پاور شو کرواؤ, پھر کیسز کرو ان لوگوں کے اوپر, ٹھیک ہے نا, تاکہ یہ حرکتیں ختم ہو. آپ کا فیوچر جڑا ہوا ہے. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کھلے عام مطلب یہ کہ کھلے عام مذاق ہو رہا ہے, سر عام مذاق ہو رہا ہے, سر عام ڈرامہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ ایک کامن سینس رکھنے والا بندہ بول رہا ہے یار یہ کیا جہالت ہو رہی ہے, اور مطلب یہ کہ آپ بس اتنا مطالبہ کرو کہ ہمیں ہمارا حق دے دو. ابے بھائی تم ہوتے کون ہو حق دینے والے؟ تم تو جو مجرم ہو. مجرم سے کیا آپ بول رہے ہو کہ ہمیں ہمارا مال جو آپ نے ڈاکہ ڈالا ہے وہ ہمیں واپس کر دیں. ابے بھائی پہلے تو اس کو جیل میں بھیجواؤ, ٹھیک ہے نا.
جس نے کیا اس کو یہ بہت بڑا مطلب یہ کہ آپ کے ساتھ ڈاکہ ڈل گیا ہے، تو آپ کی نیچر یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. مجھے یہ کہہ لیں کہ ایک غلامانہ سوچ ہے. یہ غلامانہ سوچ ہے کہ آپ اس کے نتیجے میں آپ کیا کر رہے ہو، آپ ان سے بول لو کہ ہمارا رینسم میں واپس کر دو. پہلی بات ہے کہ آپ دنیا میں رہ رہے ہو، ایسا نہیں ہوتا. دوسری بات، پہلی بات چلو دوسری بات ہے کہ آپ کے پاس پاور ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے. پہلے آپ ان کے خلاف جو ہے کمپلین کرو، ان کو بولو کہ چلو بیٹا بچو فارغ، ٹھیک ہے. اور اگر آپ یا تو پھر آپ کیا کہتے ہیں وعدہ معاف گواہ بنو. آپ کسی کا نام دو گے، کیونکہ سولی یا گردن کسی کے پھندے میں تو پھنسنی ہے، کیونکہ بہت بڑا ڈرامہ بازی ہوئی ہے، بہت بڑا ڈاکہ تو ڈلا ہے. تو ڈاکو کو اگر جیل میں نہیں بند کرو گے تو وہ تو پھر اگلی دفعہ پھر آپ یہ تو مزاق چلتا ہی رہے گا. تو یہ ایک کامن چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کو یوسف رضا گلانے والی بات یاد ہوگی، 2013 کا تھا الیکشن، وہ ٹائم تھا کیا تھا کہ وزیر اعظم صاحب کو سزا ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ میاں صاحب ہے سزا ہونے کے بعد وہ بھائی صاحب جا رہے ہیں. میں نے بولا یہ بندہ سزا یافتہ ہو گیا، اس کو یہ مطلب یہ کہ اب تو وزیر اعظم رہا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو وہ تو پھر جماعت اسلامی والوں نے جا کے بولا بھائی یہ کس بات کے لیے اب مزے لے رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ مذاق ہو رہا ہے، مطلب یار اپنے دماغ کو جوڑو، ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات یہ کہ بندہ کرپٹڈ ہو کچھ بھی ہو، آپ کے پاس ہر اس بندے کا ڈیٹیل ہونی چاہیے، پبلک لوگوں کے پاس. وہ بندہ ابھی وہ زمانہ گیا کہ بھائی وہ آپ کے تھانے میں کوئی بلوچستان سے سندھ سے آگے بیٹھا ہوا ہے یا پنجاب سے آگے بیٹھا ہوا ہے تو وہ وہاں پر بدماشی کر رہا ہے. بھائی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کہاں کا رہائشی ہے، کہاں کون سے ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے. اس کی ڈیٹیل آپ کے پاس ہونی چاہیے، اور اس کو بتا دینا چاہیے کہ بیٹا تم یہیں پہ رہتے ہو، تم دبئی چلے جاؤ. اب وہ دنیا ویسی رہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ کہیں پہ بھی جاؤ گے چھپ جاؤ گے. اب یہ دور وہ رہا نہیں ہے. آپ کی ڈیجیٹل آئیڈینٹیفیکیشن 2 منٹ میں بندے کا پتہ لگ جاتا ہے کہاں بیٹھا ہوا کیا کر رہا ہے. تو 2 نمبری کرنا آج کے دور میں مشکل سے مشکل ہوتا جا رہا ہے. ایک مطلب ایک مڈل لیول پرسن کے لیے یا ہائی لیول پرسن بھی ہو، بس آپ کے پاس پاور ہونی چاہیے، پھر آپ بتاؤ اس کو. اب آپ یہ دیکھ لو نا سندھ کے اندر وہ ایک تھانہ پکڑ لیتے ہیں، 4 بندوق لے لیتے ہیں. میں بولتا ہوں بھائی سیلف ڈیفینس بھی ایک نام کی چیز ہوتی ہے. میں تو بولتا ہوں کہ لائسنس والے اسلحے پکڑو، جاؤ گھومتے رہو. کہیں نہ کہیں ان کا واسطہ پڑے گا، کرو فائٹ سیلف ڈیفینس پہ. بھائی ڈاکو آ گئے تھے، فائٹ کیے، مارو ختم کرو. پھر پولیس والے آئے تو ان کو پہلے بتا دو دیکھو بھائی، ٹھیک. میں ایک الگ بات کروں، مطلب اب اپنے علاقوں میں اگر بدماشی ہے، گنڈا گری ہے، تو بھائی صرف فیس ٹو فیس ذرا سا نکلو تو، ٹھیک ہے نا. لرننگ کرو، سارے گیجٹس جو ہوتے ہیں آج کل کے منگواؤ، رکھو اپنے ساتھ، ٹھیک ہے. پولیس کو ٹھیک کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. اگر وہاں پر کرپشن ہو رہی ہے تو پہلے آئیڈینٹیفائی بھی تو ہم کریں نا کہاں ہو رہی ہے. اور وہ جو وائٹ مگرمچھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ادھر ادھر کونے پہ، ٹھیک ہے نا، ان کو ٹھیک کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ قوم پلف. بھائی آپ ویکینڈ میں 2 دن تو ملتے نا، 5 دن آپ کام کرتے ہو، اس کے بعد پھر وہ آپ کو پانی بجلی گیس، بھائی گلی آپ اپنے رشتے داروں میں سے ڈیڈیکیٹ کر دو 4 لوگ، بولو بھائی تمہاری پانی بجلی کے کوئی بھی مسئلے ہوں گے نا تو ہم دیکھیں گے. بس ویکینڈ میں 2 دن تمہیں ملتے نا، تمہارا کام ہے کہ یہ تھانہ چیک کرو، یہ اس میں کون کون لوگ ہیں، سلام دعا کرو، انکوائری کرو، معلومات کرو. اور سوسائٹی کے اندر یہ ساری انفارمیشن سوسائٹی کے لوگوں کے پاس جمع کرواؤ. ایز اے سوسائٹی چلو گے، پاور جمع کرو گے، اپنے آپ کو سیکیور کرو گے، 2 نمبری ہونے سے روکو گے، اور آگے آنے والی نسلوں کو بچا سکو گے. کل کو تمہیں کینیڈا جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، تمہارا علاقہ کینیڈا سے زیادہ اچھا خوبصورت ہوگا انشاءاللہ. تو اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی آپ کو. 2 نمبریوں کو، ڈرامے بازوں کو، بدماشوں کو مارنا پڑے گا، ختم کرنے کو. ان کی بدماشی ختم کرنی پڑے گی. ان کی بدماشی الگ لیول کی ہوتی تھی. یہ کہتے تھے کہ اگر ہمارے ساتھ کرو گے ہم تمہیں جو ہے نا، ہم تمہیں کہیں کا نہیں چھوڑیں گے. یہ ان کا بینچ مارک تھا جس کی وجہ سے انسان دب چکا تھا، حد سے زیادہ دب چکا تھا. لیکن یہ یاد رکھو اللہ تعالیٰ بیٹھا ہوا ہوتا کہ پرویز مشرف کو دیکھ لو، اس کی بھی بدماشی ہائی لیول کی تھی. 250-300 بچہ مدرسے میں، وہ کسی جگہ پہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ ڈرون سے حملہ ہوا، پتہ نہیں کتنے بچے مر گئے تھے. اس نے پتہ لگا کہ امریکہ نے کچھ ڈرون، اگلے دن پرویز مشرف صاحب نے اعلان کر دیا کہ ہمارا کام ہے. یہ تو مذاق ہو رہا ہے. پھر وہ جو سانحہ ہوا تھا وہ فوجیوں کے برک کے اندر، کیسے ہو رہا ہے؟ مسجد کے اندر دھماکہ ہوا تھا. تو اس کی بھی انکوائری ہونی چاہیے. بھائی آپ کے ملک کے اندر، ہمارے یعنی کہ ہمارے پاکستان ملک کے اندر
प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर नाम की कोई चुड़िया ही नहीं है। अबे भाई वो कोई सहाफ़ी हैं जो अपनी जान पे खेल के करते हैं। भाई प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर का लाइसेंस बनता है, आपको इन्वेस्टिगेशन एरिया में जाने का एक्सेस होता है, आपको हथियार रखने का एक्सेस होता है, आपको ट्रेनिंग होती है, आप रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर भी होते हो, कभी कभी आप ऑन ड्यूटी पुलिस ऑफिसर होने के साथ साथ प्राइवेट लाइसेंस वाले भी होते हो। ठीक है, ये सिस्टम देखो, समझो, इसको इम्प्लीमेंट करो अपने शहरों के अंदर, ताकि कल को अगर आपको भरोसा नहीं है इदारों के ऊपर, तो कम से कम कोई इस तरह के प्राइवेट डिपार्टमेंट्स हो। इवन कि यूके के अंदर मैंने सुना है प्राइवेट कोर्ट्स होते हैं। तो भाई जब चीज़ें इस तरह की हमारे सामने हैं तो हम लोग गोरों को अंधाधुंध मानते हैं। मैं अगर डायरेक्ट अपनी पर्सनल बात करूंगा, ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो कानून नहीं, मैं बोलूँगा गोरा कर रहा है, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, अभी करते हैं। कहीं पर भी गोरे का नाम लग जाए तो सब जायज़ हो जाता है, सब हलाल हो जाता है, उसके बिना तो वो दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करती चीज़। आपने कैसे बोल दिया, ऐसा तो होता ही नहीं है, ऐसा तो करते नहीं है, मैं बोलूँ गोरा कर रहा है, हाँ बट फिर ठीक है। तो खैर यहाँ तक मैं बात बहुत लंबी चली गई है यार, लंबी तो मैं करता हूँ, अभी मैं खुद पॉडकास्ट से देखता हूँ 2-2 घंटे की जा रही हैं। तो हमारी वाइफ हमें कहती है भाई प्लीज़ 2 मिनट की बात। तो भाई एक कॉम में जो सुनना चाहती है, एक कॉम में जो इतना नहीं सुनना चाहती। तो खैर इसके लिए शॉर्ट क्लिप्स होने चाहिए। भाई मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ, जो ये बातें बिल्कुल ऐसी हैं कि कोई और नहीं कर रहा। तो मैंने सोचा कि भाई मैं कम अज़ कम ये बात करके स्प्रेड करूँ, ये आइडिया कहीं ना कहीं जाके लोगों की ज़बान पे तो आएगा। तो बस मेरी बात यहाँ तक थी, मैं इसको यहाँ तक रखता हूँ। इंशाल्लाह फिर कुछ अगर बातें समझ में आती तो मैं आप लोगों के साथ दोबारा शेयर करता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस चीज़ को आगे फॉरवर्ड करोगे, शेयर करोगे, और कोशिश करोगे कि एक ज़िंदा हो, ठीक है, दुनिया में हो। तो मैं तो कहता हूँ कि हमें एक ऐसे सिस्टम में रहने जहाँ हमें जॉब नहीं करनी पड़े और हर चीज़ हमें फ्री मिले, मजाक नहीं। आज हम उस माशाल्लाह ऐसे दौर में रह रहे हैं कि जहाँ ऑटोमेशन है, प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन इकोनॉमिक साइकिल टूटती और डिप्रेस होती चली जा रही है, क्योंकि पैसा बनाने वाली मशीन आ गई है, इंसान नहीं रहे। तो अब आपकी जेब में पैसा नहीं है, मशीन की जेब में पैसा है, और मशीन को कुछ चाहिए नहीं, तो बना तो रही है धड़ाधड़, कंज्यूम नहीं हो रहा। मेरा भी रिसेंट स्टेटस आपने देखा कि आपका इकोनॉमिक तब भी क्लैश कर सकता है कि क्रेडिट और रिसोर्सेज को कंज्यूम ना किया जाए, वो साइकिल डिस्टर्ब हो रही है, और पूरी दुनिया इसके इम्पैक्ट में है। सिर्फ वो कंट्रीज जो बुरे से बुरे हालत में थे और बुरे होते जा रहे हैं, जो बहुत अच्छे हालत में थे वो अंदर से खोखले होते जा रहे हैं, वो क्लैप्स करेंगे। यूके की मार्केट ले लें आप, यूएसए की बात कर लें, बहुत बुरी तरीके से चीज़ें क्लैप्स होने वाली हैं। क्यों? क्योंकि कोरोना के बाद आपको पता चला कि ज़रूरत किस चीज़ की, ज़रूरत तो तुम पे तो जंगल में जाके रहो, ठीक है ना। ये बड़े बड़े जो आईटी के जाइंट्स थे, इन्होंने बोला हम वो एक पुराने सिस्टम के जरिए चल रहे थे, कई लोग बैठ के खा रहे थे, पी रहे थे, ज़िंदगी अच्छी चल रही थी, क्योंकि जितना पैसा आप इस वक्त बना रहे हो उसमें जितने लोग हैं, आज से 50 साल पहले ऐसा मामला नहीं थे। आप ऑटोमोबाइल वाली एक वीडियो मैंने पहले देखी थी, मैं रेफ़र भी की थी, तो उसमें यही बता रहे थे कि आज से 100 साल पहले जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुई थी, तो ये पीक थी कि जब वर्कर्स बहुत ज़्यादा थे। पहले लोग बिजनेस करते, पहले पैसा चलता ही नहीं था इतना, पहले लोगों के पास अपना खाने पीने का सब सामान होता था, वो 2 बैलों से सारा खाना बैलें, गायें, बकरे रख लेते थे, मुर्गियाँ सब खुद पाल लेते थे, सब्जियाँ खुद उगा लेते थे, तो वो खुद ही उगा ली, कभी किसी से ले ली, मांग ली, आज ये खा लिया, वो कल वो खा लिया, मज़े मज़े की चीज़ें खा ली, कोई डिप्रेशन टेंशन नहीं कि पैसा नहीं है तो खाएंगे कैसे, ठीक है ना। तो अल्लाह पे डायरेक्ट कनेक्शन था। अभी तो दुनिया ही के सिस्टम पे कनेक्शन है कि भाई मेरा कल का क्या होगा, ठीक है। तो मैं तो बोलता हूँ कि भाई दूर दराज इलाके सही हैं, अभी भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप 4-4 बीवियाँ रखो, अपना खुद का कुम्मा बनाओ, ऐसी जगह रखो, गायें, बैल, बकरियाँ, अल्लाह ताला 1 से 4 करता है, खाओ, अल्लाह की ज़मीन है। तो मैं तो बोलता हूँ ये हम गुलामों की तरह ज़िंदा नहीं रहने के लिए आए थे। अल्लाह ताला को ये निज़ाम बहुत सख्त पसंद है कि जिसके अंदर आप इबादत के लिए पैदा किए गए हो और गुलामी किसी और की कर रहे हो। अब ये ऑटोमेशन का सिस्टम आ गया ना, अब वापस आओ अपने सिस्टम के ऊपर, रहो, सारी चीज़ें आपको ग्रॉसरी से मिल जाए ऑटोमेटिक, ठीक है। आपके नाम पे, आपकी पैदाइश के ऊपर एक क्रेडिट आपकी ज़िंदगी के लिए तय कर दिया जाए, जैसे अल्लाह ताला ने कर दिया है। जब इंसान पैदा हो तो उसका क्रेडिट पहले अल्लाह ताला पूरा ज़िंदगी का बना दे कि तुम्हें मिलना इतना ही है। तो भाई दुनिया में भी यही सिस्टम लगाओ, लागू करो कि भाई अब ज़रूरत तो मेरे किसी काम की है नहीं, तो तुम पैसे साइकिल चलाओगे कैसे, बस क्रेडिट डाल दो मेरे साथ, अब मुझे मिलेगा। अगर मुझे कुछ कमाना होगा तो मैं खुद मेहनत करूँगा, वो अलग बात है। बेसिक क्रेडिट और वर्किंग क्रेडिट
یہ دونوں کی ویلیو کریڈٹ اور کہتے ہیں نا گولڈ منی سلور منی, یہ ایک الگ سسٹم ہے. انشاءاللہ کسی اور دفعہ اس پہ بیٹھ کے بات کریں گے. تھینک یو.